औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे प्यारे बुजुर्गों, बहनों, नौजवानों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ साईं बाबा हैदर अली शाह जहाने वाला। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हर खुशी दे, सेहत में, इज्जत में, माल में, रिज़्क़ में, घर में। मेरा अल्लाह पाक बरकत ही बरकत अता करे, आमीन सुम्मा आमीन। तो जनाब मैं गुजारिश करूंगा, जो मेरे भाई मेरा चैनल नया देख रहे हैं, चैनल सब्सक्राइब भी कर दें, दोस्तों को शेयर भी कर दें और घंटी को भी प्रेस कर दें, क्योंकि आज की वीडियो भी हर रोज की तरह बहुत ज़बरदस्त वीडियो है। काफ़ी मेरे शागिर्द, मेरे मुरीद, मेरे चाहने वाले, कोई वैस कर रहा है, कोई वैस मैसेज कर रहा है, कोई क्या कर रहा है, कहते हैं कि साईं बाबा आपने कहा था कि लाल परी के 3 अमल हैं, एक अमल तो आपने बता दिया, लेकिन दूसरे अमल की हम बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं, क्योंकि जो अमल हमें आसान लगेगा कि हम वही अमल करेंगे। तो बेटा, जो मैंने पिछली वीडियो बनाई थी लाल परी की सूरतुल जिन की आयत नंबर 1, तो मैंने कहा था कि 1007 बार हर रोज़ ये अमल करेंगे। तो काफ़ी मेरे बहन भाई ने वैसे मैसेज किया कि सही बाबा ये तकसीम करना हमारी समझ में नहीं आ रहा। तो देखें बेटा, आपकी समझ में तकसीम करना नहीं आ रहा तो मैं आपको आसान तरीके से बता देता हूँ। आप 91 बार हर रोज़ पढ़ेंगे। जो पिछली वीडियो मैंने लाल परी की बनाई थी और सूरतुल जिन के आयत नंबर 1 बताया था और 1007 तादाद बताई थी और 11 दिन का अमल बताया था, तो आप उसको बेटा 11 दिन अमल करना है और हर रोज़ अव्वल और आखिर दरूद इब्राहिमी पढ़नी है और 91 बार 90 और 1 91 बार हर रोज़ वो अमल पढ़ेंगे जो पिछली वीडियो सूरत जिन की मैंने बताई थी। तो जनाब काफ़ी मेरे बहन भाई बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे और कह रहे थे कि साईं बाबा आपके इंतज़ार में है कि आप दूसरी लाल परी की वीडियो भेजेंगे, आसान अमल होगा तो हम करेंगे। जनाब आसान अमल कोई भी नहीं होता, अमल करने के लिए बड़ा दिल चाहिए, जिगरा चाहिए, तो फिर आसान बन जाता है। तो जनाब आपको मालूम होगा कि सदात की जन्नत के बारे में पिछली वीडियो में लाल परी के बारे का भी जिक्र हुआ और आज भी उसी बारे में जिक्र होगा, क्योंकि हमारे आका दो जहां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा से फरमाया कि एक मेरा सहाबी होगा जो सदात की जन्नत देखेगा, उसका ऊँट गुम हो जाएगा, वो ऊँट ढूंढते ढूंढते सदात की जन्नत के ऊपर पहुंच जाएगा और सदात की जन्नत को देखेगा। तो हाँ जनाब, मेरा अल्लाह पाक जिसे भी दिखाना चाहे वो कादिर करीम है, कुल्ले शैन कदीर है, वल्लाहु खैर और राज़िकीन है, वो दिखा सकता है। सदात की जन्नत आज भी मौजूद है, लेकिन इंसान की नज़रों से ओझल कर दिया, क्योंकि इंसान, मेरा अल्लाह पाक जानता है, अगर इंसान की नज़र से मैं ओझल नहीं करूंगा तो इंसान एक दूसरे से लड़ लड़ के मर जाएंगे। और सदात की जन्नत का जो सोना चांदी बड़े बड़े खजानों से बनाई गई थी, तो इंसान जो है झगड़ालू है और एक दूसरे के साथ ये लड़के मर जाएंगे। इसलिए मेरे अल्लाह पाक ने सदात की जन्नत को इंसान की नज़र से ओझल कर दिया, लेकिन जिनैत उसको देख सकती है, क्योंकि जिनैत को ना दौलत की ज़रूरत होती है, ना सोने चांदी की ज़रूरत होती है। ज़रूरत इतनी होती है कि वो वहाँ रहते हैं और सोना चांदी पहनने के लिए वो पहन लेते हैं और खुश होकर रख देते हैं। और जिस इंसान के ऊपर ये राज़ी हो जाएं, खुश हो जाएं जिन्नत, तो उसको भी दे देते हैं। जैसे मैंने बताया था कि लाल परी जब बाहर निकलती है तो एक सोने का दरख्त उसके हाथ में होता है। तो जनाब ये सच है और कुरान और हदीस से साबित है कि सदात बदबख्त निकला, उसने जन्नत बनाने लग गया और खुदाई के दावे करने लग गया, लेकिन मेरे अल्लाह पाक ने उसको तबाह और बर्बाद कर दिया। तो जनाब इसी तरीके से आज मैं फिर उसी लाल परी की वीडियो बना रहा हूँ। वाज़े कर दूं कि जिनायत को सोने चांदी की ज़रूरत नहीं होती जैसे इंसान को होती है। इंसान उसको बेचता है, बड़े बड़े महल बनाता है, बड़े बड़ी गाड़ियां खरीद करता है और क्या क्या करता है, लेकिन जिन्नत में ये चीज़ें नहीं होती।
جنید اپنے آپ کو اسم اعظم پڑھ کے چھوٹا بھی بنا لیتی ہیں، بڑا بھی بنا لیتی ہیں، محل بھی بنا لیتی ہیں اور سب کچھ بنا لیتی ہیں۔ تو اللہ پاک نے انسان کو اشرف مخلوق تو بنایا، لیکن انسان کی لالچ کبھی ختم نہیں ہوتی۔ تو جناب جس کے اوپر لال پری یا کوئی بھی جنید عاشق ہو جائے یا اس کے تیبے ہو جائے یا انسان اچھا لگ جائے تو وہ سونا چاندی اس کے لیے ڈھیر لگا دیتے ہیں۔ تو جناب میں نے آپ کو ایک حدیث مبارک بھی سنا دی اور ہمارے آقا دو جہاں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ اکرام نے بھی وہ جنت دیکھی۔ تو جناب اس جنت میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ حضرت ابو یوسف جو سب سے پہلے جنید میں سے اسلام لایا تھا اور ہمارے آقا دو جہاں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیعت ہوئے اور ان کے اوپر ایمان لائے، آج وہ اس جنت میں رہتے ہیں جہاں شہنشاہ جنید رہتے ہیں، جو سورت مزمل کے موکل ہیں۔ سورت الجن کے جو موکل ہیں وہ ابو یوسف ہیں، اور سورت مزمل کے جو موکل ہیں یہ شہنشاہ جنید ہیں جو وہاں رہتے ہیں، اور لال پری ان کا بھی حکم مانتی ہے۔ جیسے ابو یوسف جنید پوری جنید کے بادشاہ کا حکم لال پری مانتی ہے، تو اسی طریقے سے شہنشاہ جنید کا حکم بھی مانتی ہے۔ تو جناب میں آپ کو پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ جب بھی آپ عمل کریں، کیونکہ پہلے عمل کیے جاتے تھے جنگلوں میں، پہاڑوں میں، آج کل وہ دور تو ہے نہیں، تو آپ کوشش یہ کیا کریں کہ آپ کا گھر کا ایک کمرہ خالی کریں، اس کو دھوئیں، اس کو پاک کریں، اس میں اگر بتیاں جلائیں، پھر ایک مصلی لائیں، ایک مٹی کا چراغ لیں اور چراغ روشن کر کے آپ اپنے جو لائٹ ہے، بتی ہے، بلب ہے وہ بند کریں اور اندر سے دروازے کو بند کریں، اور 11 بار آپ نے اول اور 11 بار آپ نے آخر میں درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور 313 بار ویڈیو پارٹ نمبر 2 لال پری آپ نے 313 بار سورت مزمل آیات نمبر 9 اول آخر 11 بار درود ابراہیمی، اور سورت مزمل آیات نمبر 9 اس کی آیات پڑھنا ہے۔ رب المشرقی والمغربی لا الہ الا ہوا فاتخذہ وکیلا۔ آپ کو ایک بار میں پھر پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ سورت مزمل آیات نمبر 9 الفاظ رب المشرقی والمغربی لا الہ الا ہوا فاتخذہ وکیلا۔ تو جناب آپ 313 بار یہ عمل پڑھیں گے، اول اور آخر 11 بار درود ابراہیمی پڑھیں گے، اور 313 بار سورت مزمل آیات نمبر 9۔ تو میری بہنیں لیڈیز بھی کر سکتی ہیں، مرد حضرات بھی کر سکتے ہیں۔ عمل کل ٹوٹل 21 دن کا ہے، اور کامیابی دینے والا میرا پاک پروردگار ہے۔ جب بھی آپ عمل کریں تو اپنا ایمان اور یقین پکا کریں، کیونکہ تقدیر بدلنے والا، سب کچھ دینے والا میرا پروردگار ہے، اس کے بغیر ایک پتہ بھی نہیں ہلتا۔ جب آپ کا ایمان یقین پکا ہو جائے گا تو انشاءاللہ لال پری آپ کے تیبے ہو جائے گی۔ یہ بھی سچ ہے کہ اس کے ہاتھ میں جہاں بھی جاتی ہے تو ایک سونے کا درخت ہوتا ہے، چاہے سونے کے درخت کو وہ چھوٹا کر لے یا اس کو بڑا کر لے، کیونکہ میرے اللہ پاک نے ان کو ایسا اسم اعظم جنید کو دیا کہ وہ پتھر کو اٹھا کے دم کرتے ہیں تو وہ بھی رس گلہ بن جاتا ہے۔ لیکن سب سے افضل مخلوق، سب سے اعلیٰ انسان اللہ پاک نے اپنے پیارے پیارے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کو بنایا اور اشرف مخلوق بنایا۔ ہر چیز کو یہ تیبے کر سکتے ہیں، لیکن ان کا ایمان اور یقین پکا ہونا چاہیے، کیونکہ کہتے ہیں نا کہ پہلے کے لوگ کامیاب ہوئے کامل ایمان ہو کے، آج کے لوگ خوار ہوئے قاری قرآن ہو کے۔ تو
تو جناب آپ کے پاس لال پری ضرور آئے گی، لیکن آپ نے یہ خیال کرنا ہے کہ جب آپ عمل کریں گے تو اگر آپ کے 21 دن سے پہلے کسی دن بھی لال پری آ جاتی ہے، آپ کو سونے کی درخت دینے کی آفر کرتی ہے اور طرح طرح کی آپ کو لالچ دیتی ہے، سونے چاندی کے ڈھیر لگا دیتی ہے، نوٹوں کے ڈھیر لگا دیتی ہے، انشاءاللہ میں آپ کو کچھ دنوں کے بعد یہ ویڈیو بھی بناؤں گا کہ 7 کروڑ میرے ایک دوست، ایک چاہنے والے ایک شاگرد کو 7 کروڑ جن نے دیا، لیکن اس کے ساتھ اس نے مدت 10 دن کی رکھی کہ 10 دن میں آپ نہ اس کو دیکھیں گے اور نہ ہاتھ لگائیں گے نہ خرچ کریں گے۔ تو جناب انسان ہے، انسان لالچ میں آتا ہے، تو اس کو طرح طرح کی رات کی نیند نہیں آ رہی تھی، تو 3 دن تو اس نے برداشت کیا، اور 3 دن کے بعد جا کے اس کو جو بھی نوٹ پڑے تھے ان کو ہاتھ لگایا، چیک کیا کہ میں ان کو کہاں کہاں خرچ کروں، اس سے کہاں کہاں خریدوں۔ تو جناب پھر رات کو رکھ دیا، رات کا پلان اس نے بنا کے رکھ دیا کہ صبح فلاں فلاں جگہ پر میں یہ لگاؤں گا۔ تو جب صبح اٹھا تو وہ کاغذ بنے ہوئے تھے، کیونکہ اس نے عہد جو کیا تھا اس عہد سے مکر گیا، تو وہ کاغذ بن گئے۔ تو جناب میں آپ سے گزارش یہی کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے 21 دن کا عہد کیا چلا کرنے کا، اگر اس سے پہلے لال پری آ جاتی ہے آپ کو آزمانے کے لیے، تو آپ نے کسی لالچ میں نہیں آنا۔ وہ سونے کا درخت بھی آپ کو آفر کرے گی اور نوٹوں کے ڈھیر بھی لگا دے گی اور سونا چاندی کے ڈھیر بھی لگا دے گی، اور کہے گی آدم ذات آپ یہ عمل چھوڑ دیں تو میں آپ کو یہ دے دیتی ہوں، لیکن وہ خالی ایک دکھاوا ہوگا لیکن پکا نہیں ہوگا۔ جب آپ لال پری آپ کو پاس عمل مکمل کرنے سے پہلے آ جاتی ہے، 21 دن سے پہلے آ جاتے ہے، تو لال پری کی کسی بات کا آپ نے توجہ نہیں دینا، اپنی پڑھائی میں مشغول ہو جانا ہے اور سر نیچے کر کے پڑھتے رہنا۔ ہاں ایک نظر آپ نے لال پری کو دیکھ لیا تو اس کے بعد لال پری کو آپ نے نہیں دیکھنا، آپ اپنے سر کو نیچے کر کے اپنا عمل اور پڑھائی میں مشغول ہو جانا ہے۔ انشاءاللہ 21 دن جب آپ کا عمل پورا ہو جائے گا، مکمل ہو جائے گا، اور لال پری آئے گی، آتے ہوئے آپ کو سلام کرے گی، آپ نے اس کو سلام کا جواب دینا ہے۔ جواب کے بعد اس کا دوسرا سوال یہی ہوگا کہ آدم ذات آپ نے کیوں بلایا ہے، کیونکہ وہ سب کچھ جانتی ہیں لیکن آپ کے منہ سے سننا چاہتی ہیں۔ وہ کہیں گی آدم ذات آپ نے مجھے کیوں بلایا، تو جناب پہلے آپ اس کو قسم دینی ہے۔ آپ لال پری قسم کھائیں حضرت سلیمان پیغمبر بنت داؤد علیہ السلام کی کہ میں جب آپ کو بلاؤں آپ حاضر ہوں گی، جہاں بھیجوں گا تو فوراً پہنچے گی، اور جو چیز آپ سے منگاؤں تو فوراً دے گی، اور کبھی زندگی میں دھوکہ نہیں دے گی۔ تو جناب آپ نے اس سے 3 بار حضرت سلیمان پیغمبر کی قسم کھا لینی ہے، پھر آپ کا جو دل کرے آپ اس سے مانگ سکتے ہیں، وہ مجبور ہو جائے گی، آپ کی مرید ہو جائے گی، آپ کے تابع ہو جائے گی، آپ کو ہر چیز لا کے دے گی۔ لیکن بیٹا میں پھر کہتا ہوں کہ آپ اپنی نیت درست رکھنی ہے۔ جیسے عمل آپ شروع کرتے ہیں تو اللہ کی بارگاہ میں فریاد کرنی ہے، اے میرے پروردگار، میرے مالک، میرے خالق، میرے رازق، مجھے اس عمل میں کامیابی عطا فرما، اپنے پیارے پیارے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے، اور میرے پاس جو مال دولت آئے گا میں تیری راہ پہ خرچ کروں گا، مسجد بناؤں گا، مدرسے بناؤں گا، یتیم بیوہ مسکین کی خدمت کروں گا۔ جناب جب آپ اپنے عہد کے پکے ہو جائیں گے، آپ سچے دل سے کریں گے، تو انشاءاللہ میرا اللہ پاک آپ کو اپنے پیارے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے آپ کو ضرور کامیابی عطا کرے گا۔ آپ 5 وقت نماز بھی شروع کر دیں، اور آپ کا کامل مرشد ہو جس کے اوپر آپ کا ایمان اور یقین پکا ہو، تو آپ اس سے اجازت لے کے عمل کرنا ہے، کیونکہ آج میں نے لال پری کا عمل نمبر 2 بتا دیے، سورۃ مزمل آیات نمبر 9۔ پڑھنا کیا ہے؟
रब्बुल मशरकी वल मगरबी ला इलाहा इल्ला हुवा फत्खिज़हु वकीला। 313 बार आप हर रोज पढ़ेंगे और अव्वल और आखिर 11 बार दरूद इब्राहिमी पढ़ेंगे तो जनाब अमल आप रात 9 बजे रखेंगे और कमरा बिल्कुल साफ करना है, खाली करना है, धोना है, पाक करना है, अगरबत्तियां जलाना है और एक मुसल्ला वहां बिछाना है। अपना सीधा कांधा मगरिब की तरफ रखें। आप अपने सामने मिट्टी का चिराग जलाएं, उसमें सरसों का तेल डालें। अगर कमरे में लाइट है या कोई बल्ब है तो आपने वो बंद कर देना है और अंदर से दरवाज़ा भी बंद कर देना है। तो अपना ईमान और यकीन के साथ आप अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपको ज़रूर कामयाबी करेगा। जैसे मैं पहले बता चुका हूँ कि जिन्नत को सोने चांदी से मोहब्बत नहीं होती, उनके किसी काम का नहीं होता, खाली वो पहनते हैं और पहनने के बाद उतार के रख देते हैं। हाँ, कोई इंसान उसे पसंद आ जाए, अच्छा हो जाए या इंसान को उसको तैबे कर ले तो उसके लिए सोने के दरख्त भी देते हैं और खजाने भी देते हैं और अपने कबीलों में भी लेके जाते हैं और तोहफे भी देते हैं, उसकी इज्जत भी करते हैं। तो इंसान को मेरे अल्लाह पाक ने अशरफ मखलूक बनाया है, इंसान को बहुत ताकत मेरे अल्लाह पाक ने अता किया है। तो जब आप अमल में कामयाब हो जाएं और आपके पास लाल परी आ जाए तो मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि जो पैसा हो अल्लाह के रास्ते पे खर्च करना और खिदमत खल करना और लाल परी से नरमी से पेश आना और जैज़ काम उससे कराना। तो इसी वीडियो के साथ मैं आपसे इजाज़त मांगूंगा। हाँ, आपके पास कोई आमिल बाबा 5 वक्त नमाज पढ़ता हो और खिदमत खल्क भी करता हो, कुरान भी पढ़ता हो और रात को इबादत भी करता हो, क्योंकि अल्लाह के वली की निशानी होती है कि रात को वो नहीं सोता है और दिन को वो खिदमत खल्क करता रहेगा, तो रात को अकेले कमरे में अल्लाह की बारगाह में इबादत करता रहेगा। तो जनाब जो आपके ईमान और यकीन को अच्छा लगे तो आप उससे इजाज़त लेके अमल कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई आस पास ना हो तो आप मुझसे इजाज़त भी ले सकते हैं। अगर मुझ पे आपका ईमान यकीन अगर पक्का हो, क्योंकि सब होता है ईमान और यकीन के ऊपर। कहते हैं ना कि जिसका ईमान यकीन पक्का होता है तो अल्लाह पाक उसे कामयाबी अता फरमाता है। अगर वो आपके कोई आस पास मुर्शिद हो तो आप उससे इजाज़त लेके अमल कर सकते हैं, क्योंकि वो आपके करीब होगा, आप उससे बार बार भी पूछ सकते हैं। अगर आपके आस-पास कोई नहीं है, आप अमल करना चाहते हैं, तो इंशाअल्लाह मैं आपको इजाज़त दूँगा। मेरा अल्लाह पाक आपको ज़रूर कामयाबी करेगा। आज जनाब मैं आपको पार्ट 2 लाल परी सूरत मुज़म्मिल का अमल बताया। इससे पहले मैंने आपको सूरतुल जिन आयत नंबर 1 का बताया था। हाँ, तो जनाब मैंने पहले जो बताया था आपको सूरतुल जिन का अमल बताया था, आयत नंबर 1 लाल परी का अमल था, 11 दिन का अमल था। लेकिन जो सूरत मुज़म्मिल का अमल है ये आपको 21 दिन पढ़ना पड़ेगा और सूरत मुज़म्मिल आयत नंबर 9 और उसके अल्फाज जो हैं रब्बुल मशरकी वल मगरबी ला इलाहा इल्ला हुवा फत्खिज़हु वकीला। तो 313 बार आप ये अल्फाज पढ़ेंगे और इंशाअल्लाह मेरी बहनें लड़ीस भी करेंगी और मर्द हजरात भी करेंगे। तो जनाब इसी वीडियो के साथ इंशाल्लाह मैं पार्ट नंबर 3 भी बनाऊंगा और काफ़ी मेरे बहन भाई रिक्वेस्ट कर रहे थे और बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे और मेरे शागिर्द भी थे, मेरे मुरीद भी थे, मेरे चाहने वाले भी थे कि सही बाबा पार्ट 2 बनाएं, पार्ट 2 बनाएं। जैसे कोई आसान अमल होगा तो हम अमल करेंगे। इंशाल्लाह मेरा बेटा अल्लाह पाक आपको कामयाबियाँ अता फरमाएगा। इसी वीडियो के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। पाकिस्तान जिंदाबाद, अस्ताना आलिया नूरानी जिंदाबाद। साईं बाबा हैदर अली शाह जहानिया वाले को इजाज़त दें। अगर ज़िंदगी रही तो अगली वीडियो में मिलेंगे। उस वक्त तक अल्लाह हाफिज़।